अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं कायनात मलिक। आज मैं लाई हूं कायनात की बात। जी हाँ, मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि हम एक ऐसे टॉपिक पे बात करेंगे जो कायनात का टॉपिक होगा और वो आपका और मेरा सबका मसला होगा यकीनन। तो पिछले ब्लॉग में मैंने बात यही की थी, ख़वातीन जो शादीशुदा ख़वातीन उनमें तलाक़ की शरह के साथ साथ बेरारवी के शरह जो है वो बढ़ती जा रही है, उस हवाले से मैंने बात की। लेकिन यकीन कीजिए उसके बाद मैंने सोचा था कि मैं किसी और टॉपिक पे बात करूंगी, लेकिन मैं एक हफ्ता बिल्कुल शौक में हूँ। मैं अफसोस में हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। जैसे ही सोशल मीडिया खोलते हैं कोई ना कोई वसेब की, हमारे सराइकी बेल्ट की, हमारे इस डेरा डिवीज़न डिस्ट्रिक्ट राजनपुर और तहसील जामपुर की कोई ना कोई बहन बेटी वो सोशल मीडिया पे आई हुई होती है, कुरान पे हाथ रख के बता रही होती है कि जनाब उसके साथ ज़्यादती हुई है और मुझे इंसाफ चाहिए। कोई बेटी ये कह रही होती है कि जनाब मेरे घर पे डाका डाला गया है और मेरी फला चीज़ें चुराई गई हैं, मरियम नवाज शरीफ साहबा हमारे लिए हमारे साथ इंसाफ कीजिए। मैं बड़ी हैरान हुई हूँ कि जो हमारी वसेब की बेटियाँ जो पापर्दा थीं, जो कभी सोशल मीडिया की जीनत नहीं बनी थी, वो बेटियां आज बग़ैर पर्दे के, जी बग़ैर पर्दे के और जनाब और ऐसी ऐसी बातें बैठ के सोशल मीडिया पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर रही हैं और सोशल मीडिया पे वीडियो डाल रही हैं। मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मुझे समझ नहीं आती कि हमारा सराइकी वसेब, सराइकी बेल्ट की जो एक शान, जो हमारी समाजी इक़्तिदार थी, जो हमारे सकाफ़ती रवायात थी, वो कहाँ मर गई हैं, बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं। हमारी वो बहन बेटियां खुद आके अपने आप को सोशल मीडिया के मैदान में सामने पेश कर रही हैं और उनके साथ होने वाली ज़्यादतियाँ जो दानिस्ता हों या बग़ैर सोचे समझे, शऊरी हों या लाशऊरी, उनसे हुई हैं, तो वो जनाब आके बयान कर रही हैं। तो मुझे बहुत अफसोस हो रहा है अपनी उन इलाके की बहन बेटियों की इस तरह की वीडियो देख के, और मैं सोचती हूँ कि यार यही हमारा सराइकी कल्चर था, जहाँ पे बेटी अगर खुदा न खास्ता किसी का कत्ल हो जाता था और बेटी कुरान पाक लेके चली जाती थी उनके घर में या चल के जाती थी, तो हमारे जो बुज़ुर्ग थे उसके आने से धी नियाणी समझ के उसके सर पे हाथ रखते थे और वो कत्ल भी माफ़ किया जाता था। और आज जो है वो जो है ना चीख चीख कर सोशल मीडिया पे आ रही हैं। बाप जो है वो बेटी का साथ देने के बजाय ज़ालिमों का साथ दे के प्रेशराइज़ होके, क्योंकि वो मर्द है तो मर्दों के साथ बैठ के वो प्रेशराइज़ होके, उसकी भी अपनी मजबूरियाँ, बाप का भी गलत नहीं होता लेकिन उसकी भी मजबूरियाँ, ठीक है, उसी मजबूरियों के पेश नज़र ब्लैकमेल होके वो बेटी के ख़िलाफ़ बयान दे सकता है। और जो बेटी है जब उसके साथ उसके घर वाले ना हों, जब बहर वाले भी पड़ जाएं, जब वो अकेली हो जाए, तो वो यकीनन फिर उसको कुरान पाक का सहारा लेना पड़ा और उस पर हाथ रख कर वो अपनी दास्तान बयान कर रही है कि उसके साथ क्या जुल्म हुआ, क्या ज़्यादती हुई, किस तरह ब्लैकमेल किया जाता है। जी हाँ, हमारे वसेब में अक्सर दोस्तियाँ चल जाती हैं और मर्द ये समझता है कि एक दफ़ा अगर मैंने औरत लड़की फंसा ली, वो सारी ज़िंदगी के लिए वो फंसी रहेगी और मेरे साथ वो रहेगी, चाहते ना चाहते उसको रहना पड़ेगा और मेरा जो जुल्म ज़्यादती है उसको बर्दाश्त करनी पड़ेंगी। बीवी तो मैं भी शायद जुल्म ज़्यादती बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन बीवियाँ भी कभी कभी थक जाती हैं और वो अदालत का खुला की खातिर दरवाज़ा खटखटाती हैं। लेकिन जिनको आप महबूबा बना के, मशूका बना के, गर्लफ्रेंड बना के जब आप उनके साथ अटैच होते हैं और कुछ अर्सा उनके साथ चलते हैं और जब आपके रवैयों से वो तंग आ जाती हैं, क्योंकि औरत फंसती है शादी के नाम पे, जब आप उन्हें चकनी चिपड़ी बातों से अपनी बीवियों की बुराइयां करके उनकी हमदर्दियां हासिल करते हैं, तो एक वक्त होता है, थोड़ा सा वक्त होता है, साल 5 महीने 6 महीने, उसके बाद औरत को पता चल जाता है कि यह बंदा मेरे साथ दो हाथ कर रहा है, सिर्फ मुझे यूज़ कर रहा है, तब फिर वो बगावत पे उतर आती है। वो कहते हैं जी गुनाह नहीं निकाह, लेकिन हम लोग निकाह को गुनाह समझते हैं और निकाह करने से कतराते हैं, लेकिन गुनाह को इतना सवाब समझ के जनाब बड़े फ़ख्र के साथ करते हैं और बड़े चौड़े होकर अपने दोस्तों में, अपने यारों में, अपने हल्का बाब में बड़े फ़ख्र से बताते हैं कि फ़लाँ की बेटी फ़लाँ जो है वो मेरे साथ इस तरह अटैच है और मैं उसके साथ इस तरह अटैच हूँ। और वो नंगी बातें, नंगी वीडियोस, नंगी जो है वो तस्वीरें, वो आप जनाब बड़े शौक़ व ज़ौक़ से महफूज करके, लेकिन आपको ये नहीं पता कि उसमें आप भी नंगे होते हैं। क्या आपकी कोई इज़्ज़त नहीं,
عورت کی عزت ہے، مرد کی عزت نہیں ہے. شاید آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کی عزت ہے، تبھی تو آپ کسی کی بہن بیٹی کو اس طرح یوز کرتے ہیں، اس کے بعد اس کے ساتھ جو عمل اختیار کرتے ہیں. اگر وہ تنگ آ کے تھک کر آپ کے ظلم زیادتی کو کے برداشت ناقابل برداشت ہو کر جب وہ اپنے حق کی خاطر آواز بلند کرتی ہے، تب معاشرہ اس پر پڑ جاتا ہے، اور پھر وہیں جو آپ اس پہ خرچ کر رہے ہوتے ہیں بدلے میں اس کا جسم لے رہے ہوتے ہیں، اس کی ادائیں لے رہے ہوتے ہیں، اس کا وقت لے رہے ہوتے ہیں، وہیں ٹرانزیکشن کی جو رسیدیں ہوتی ہیں وہ جیز کیش کی صورت میں، وہ ایزی پیسہ کی صورت میں، پھر آپ اس کی فوٹو بنا کے پبلک میں معصوم بن کر جناب دکھاتے ہیں کہ جناب یہ دیکھو اس نے مجھے لوٹا ہے. اور بھائی اندھے تھے اس وقت، شراب پی رکھی تھی، نشے میں تھے، بھنگ پی تھی، کیا تھی اس وقت تو سب کچھ ٹھیک تھا. وہ آپ کو اپنا آپ دے رہی تھی اور آپ اس پہ لٹا رہے تھے. ایک دل پسند کی بات ہوتی ہے، ایک ٹائم پیریڈ کی بات ہوتی ہے. جب آپ اس کے معیار پہ مزاج پہ پورا نہیں اتر رہے، جو کمٹمنٹ آپ لوگوں نے کی تھی غلط کی تھی، جو آپ نے اس پہ نہیں اترے، تو ظاہر بلا محلہ وہ پھر جب آپ سے الگ ہوتی ہے تو آپ کی انا کو، آپ کی ایگو کو ٹھیس پہنچتی ہے، اور نام نہاد غیرت کو مسئلہ بنا کے آپ اس عورت کو پڑ جاتے ہیں، اس لڑکی کو پڑ جاتے ہیں، اور اس وقت تک پیچھا نہیں چھوڑتے کہ تب تک یہ ذلیل و رسوا نہ ہو. لیکن آپ یہ بھی نہیں سمجھتے کہ ذلیل رسوا اگر ہوگی تو ساتھ میں آپ بھی ہو رہے ہیں، آپ کا خاندان بھی ہو رہا ہے، کیونکہ آپ کا نام جب چلے گا، آپ کے خاندان کا نام بھی، شناخت بھی آپ کے ساتھ چلے گی، اور آپ کریں گے، آپ بھریں گے آپ کے پیچھے خاندان والے اور آنے والی نسلیں. دونوں طرف سے میں بات کر رہی ہوں، لڑکی کی طرف سے فیور نہیں کر رہی، نہ لڑکے کی طرف سے فیور کر رہی ہوں. لیکن بات یہی ہے، کہتے ہیں کہ پروین شاکر کا ایک شعر ہے کہ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. خدارا خود کو بھی انسان بنائے اور معاشرے کو اس گندگی، جو گند کی طرف سریکی بیلٹ ہمارا ایک فخر تھا، ہمارا ایک، ہم بڑے فخر سے کہتے تھے کہ ہمارے پیار کرنے والے، امن پسند، عزت کرنے والے لوگ ہیں. لیکن وہ لوگ جو عزت کرنے والے تھے، جو امن پسند تھے، جو بہن بیٹیوں کا احترام کرتے تھے، یقیناً وہ قبروں میں جا کے سوئے ہیں، اور ان کے جو سپوت ہیں وہ یہ چند چڑھا رہے ہیں. تو جناب خدا کے لیے اپنے جو ہے نا ہوش کے ناخن لیجئے، ہوش کیجئے، اپنی وسیب کی بہن بیٹیوں کی جو ہے عزتوں کو پامال کرنا چھوڑ دیجئے. اور میں ان بہن بیٹیوں کو بھی کہوں گی کہ خدا را پیسے کی لالچ میں آ کے آپ بھی ایسے یہ سلسلے ختم کر دیجئے. ریسنٹلی 2-3 واقعہ آپ کے سامنے ہے، سوشل میڈیا پہ شور مچا ہوا ہے. ایک ہمارے بھائی سنگر تھے سونیا اعظم، اس کا مسئلہ ختم نہیں ہوا، اوپر سے جناب ایک اور بہن آ گئی ہے ایس ایچ او کے خلاف، اور جناب اس کے علاوہ ایک اور بہن آ گئی ہے جناب چوری کے خلاف. بہت ساری ایسے اگر سوشل میڈیا کھولیں تو یقین کریں بظاہر تو وہ ٹک ٹاکر ہیں، لیکن جب ان کے ساتھ آپ مراسم بڑھا رہے ہوتے ہیں، جب آپ ان کی اداؤں کے دیوانے ہو رہے ہوتے ہیں، جب ان کی خوبصورتی پہ لٹو ہو رہے ہوتے ہیں، جب انہیں جان جانی دل پر جانی پتہ نہیں کیا کیا خطاب دے رہے ہوتے ہیں، اس وقت آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ لڑکی ہمیشہ، عورت جو ہے نرم دل ہوتی ہے، وہ بھروسہ کر لیتی ہے. جب وہ آپ سے جان چھڑانا چاہ رہی ہوتی ہے آپ کی کسی مسئلے کی وجہ سے، آپ کی رویے کی وجہ سے، تب آپ اس کی جان چھوڑ دیا کریں، آپ سائڈ پہ ہو جائیں کریں. آپ کی بھی عزت، اس کی بھی عزت، خاموشی سے علیحدہ ہو جائیں. تعلق کا یہیں تقاضا ہوتا ہے. یہ نہیں ہو کہ آپ گناہ کریں اور بڑے فخر کے ساتھ معاشرے میں اس کو پھیلائیں کہ جناب اس کے ساتھ میرا گناہ تھا اور میں نے کیا، یا میرے ساتھ کیا گیا. خدارا ہمارا اسلام جو ہے ہمیں یہ تربیت نہیں سکھاتا. ہم بحیثیت مسلمان اپنے گریبان میں جھانکیں، کیا ہم نے دینی جو اسلامی تعلیم حاصل کی؟ نہیں کی، تبھی تو ہم گمراہی کے دلدل میں دھستے جا رہے ہیں. اور ہمارے وہ بھائی جو سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے جناب بڑے مبصر بنے ہوتے ہیں، جناب تبصرے فرما رہے ہوتے ہیں اور چسے لے رہے ہیں، چس رہ کے چادن چس لینا، اور ایسی باتوں پر جناب وہ بڑے خوش ہو رہے ہوتے ہیں. تو خدا را عقل کے ناخن لیجئے، تھوڑا سا انسانیت اپنے اندر لائیے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں. یہ ہمارا نہ اسلام ہے، نہ ہمارے اسلامی اقتدار ہے، نہ ہمارے مقامی روایات ہمیں اجازت دیتی ہیں. ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں، ہماری جو بچیاں تھیں، وہ چار دیواری کے ساتھ ساتھ ہم ان کو پروٹوکول دیتے تھے، عزت دیتے تھے، احترام دیتے، آج خود اپنے ہاتھوں سے انہیں رسوا کر رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی